अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जो दुआएं हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं, ये अपने दामन में बहुत सी खासियतें रखती हैं। आपने इन दुआओं को हमारे साथ पढ़ना है या आपने सुन लेना है। इंशाअल्लाह इसकी बड़ी बरकत आपकी ज़िंदगी में आपको नज़र आएंगी और इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल होगा। दुआएं कौन सी हैं उनको सुन लेते हैं। या मालिक या कुद्दूस या सलाम, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैहि, या दल जलाली वल इकराम, या अज़ीज़ु या जब्बारु या मुतकब्बिर, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इन्नल्लाहा अला कुल्लि शैइन क़दीर, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल हलीमुल करीम, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल फत्ताहिल अलीम, या रहीम या रहमान, या जारल मुस्तजिरीन, या वलिय्यल मुअमिनीन, या साहिब कुल्लि गरीबिन, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल अज़ीज़िल गनी, ला इलाहा इल्लल्लाह हुवर रज़्ज़ाक़, या अल्लाह, ला इलाहा इल्ला अंत, या जारल मुस्तजिरीन, या वलिय्यल मुअमिनीन, या साहिब कुल्लि गरीबिन, ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल अज़ीज़िल गनी, ला इलाहा इल्लल्लाह हुवर रज़्ज़ाक़, या अल्लाह, ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद, ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैहि, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी वरहमनी, अस्तग़फिरुल्लाह व अस्अलुहु तौबा, अस्तग़फिरुल्लाहल अज़ीम, अस्तग़फिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाहुल हलीमुल करीम, सुब्हानल्लाहि रब्बिल अर्शिल अज़ीम, सुब्हानल्लाहि रब्बिस समावातिस सबअ व रब्बिल अर्शिल करीम, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह, लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु युहयी व युमीत, व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, ला इलाहा इल्लल्लाहुल अज़ीमुल हलीम, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह, ला शरीका लहु अहदन समदन, लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद।
سبحان الغني العظيم يا مسبب الأسباب. سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى. سبحان القائم الدائم. سبحان الحي القيوم. سبحان الحي الذي لا يموت. رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك. أستغفر الله ربي وارحمني فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. أستغفر الله أستغفر الله. لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. اللهم اغفر لي وارحمني. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.